इमरान ने मोबाइल फ़ोन पर कैप्टन बाबर के नंबर मिलाए और मोबाइल कान से लगाते हुए अपने फ्लैट की तरफ जाने वाली सड़क पर कार मोड़ दी। हेलो, बाबर स्पीकिंग। चंद लम्हों बाद कैप्टन बाबर की आवाज़ सुनाई दी। इमरान बोल रहा हूँ। कैप्टन बाबर, कहाँ हो तुम? इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। सफदर साहब के पास बैठा हूँ। आप तो मेरे आने से पहले ही रफू चक्कर हो गए थे, कैप्टन बाबर ने हंसते हुए कहा। हाँ, चक्कर आ रहे थे इसलिए रफू चक्कर हो गया था। बहरहाल तुम एक एड्रेस नोट करो, इमरान ने कहा और फिर उसने कुरन से मालूम किया हुआ उसके साथी मोहन का एड्रेस बता दिया। इसका क्या करना है? कैप्टन बाबर ने एड्रेस नोट करने के बाद पूछा। होटल के रजिस्टर से उसके कमरे का नंबर मालूम करना है और उसके बारे में मुझे इत्तला देना। मेजर शर्मा तक पहुंचने के लिए फिलहाल इस आदमी के सिवा हमारे पास कोई जरिया नहीं है। इमरान ने उसे हदायत देते हुए कहा और फिर उसने मोबाइल फोन ऑफ करके जेब में रख लिया। चंद लम्हों बाद उसने अपने फ्लैट के नीचे कार रोकी और इंजन बंद करके नीचे उतर आया। इमारत में दाखिल होकर वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। उसी लम्हे एक उधेड़ उम्र शख्स सीढ़ियां उतरता दिखाई दिया। उसकी आंखों पर नजर का चश्मा था। उसने इमरान की तरफ गौर से देखा, मगर इमरान उस पर तवज्जो दिए बगैर सीढ़ियां चढ़ने लगा। 3-4 सीढ़ियां चढ़ने के बाद उसे एहसास हुआ कि पीछे कोई आ रहा है। उसने रुके बगैर कुन आंखों से पीछे का जायजा लिया और चौंक पड़ा। चश्मे वाला उसके पीछे आ रहा था, मगर वो बहुत एहतियात से कदम उठा रहा था। इमरान उसके बारे में सोचता हुआ ऊपर पहुंचा और अपने फ्लैट की तरफ बढ़ गया। फ्लैट का दरवाजा बंद था। उसने दरवाजे पर रुककर कॉल बेल का बटन दबाते हुए कुन आंखों से सीढ़ियों की तरफ देखा तो चश्मे वाला सीढ़ियों की आड़ से उसकी तरफ देख रहा था। अब इसमें कोई शक न रहा था कि वो आदमी उसके फ्लैट की निगरानी करता रहा था और उसे देखकर ऊपर आया था। दरवाजा खुला और सुलेमान की शक्ल दिखाई दी, मगर उसके बोलने से पहले ही इमरान ने उसे खामोश रहने का इशारा किया और अंदर आकर दरवाजा बंद किया और उसे कमरे में जाने का इशारा कर दिया। दरवाजा उसने पूरी तरह बंद न किया था, बल्कि उसमें जरा सी झरी रहने दी थी। सुलेमान हैरान होकर कमरे की तरफ बढ़ गया। 2-3 लम्हों बाद हल्की सी कदमों की चाप सुनाई दी। कदमों की आहटें दरवाजे तक पहुंची। इमरान दीवार से लगा सुन रहा था। चंद लम्हों बाद आहटें वापस जाती सुनाई दी तो इमरान ने थोड़ा सा दरवाजा खोलकर बाहर झांका। चश्मे वाला सीढ़ियों की तरफ बढ़ रहा था और फिर वो एक तरफ मौजूद वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। ये वॉशरूम इस फ्लोर पर आने जाने वालों के इस्तेमाल के लिए बनाया गया था। चश्मे वाला वॉशरूम में दाखिल हुआ और उसने अंदर से दरवाजा बंद कर लिया। तब इमरान तेजी से बाहर आया और दबे पांव वॉशरूम के पास पहुंच गया। उसने दरवाजे से कान लगाया तो अंदर से हल्की हल्की आवाज सुनाई दी। शायद वो आदमी ट्रांसमीटर पर कॉल कर रहा था। हेलो बॉस, प्राण कॉलिंग ओवर, अंदर से आवाज सुनाई दी। यस प्राण, मेजर शर्मा रिसीविंग यू ओवर, एक और आवाज सुनाई दी। बॉस, वो अभी अभी कहीं से आया है और मेकअप में है, ओवर, प्राण की आवाज सुनाई दी। ओह, तुमने उसे जाते वक्त नहीं देखा था, ओवर, मेजर शर्मा की चौंकती हुई आवाज उभरी। देखा था बॉस, मगर वो उधेड़ उम्र बूढ़े के मेकअप में था और उसके हाथ में छतरी थी, इसलिए मैं उसे न पहचान सका था, वरना आपको फौरन इत्तला देता। मैं यही समझा था कि वो कोई खबती बूढ़ा है जो आसमान साफ होने के बावजूद बारिश से बचने के लिए छतरी लिए जा रहा है, लेकिन अब मैंने उसे सीढ़ियां चढ़ते देखा तो मुझे यूं ही शक गुजरा। मैं उसके पीछे ऊपर आया तो वो अपने फ्लैट में दाखिल हो रहा था, ओवर, प्राण की आवाज सुनाई दी। खैर, तुम उस पर नजर रखो, मैं शाम तक तुम्हें नई हदायत देता हूँ। इस दौरान वो कहीं जाए तो उसका ताक़ुब करना और मुझे रिपोर्ट देना, और हाँ, बहुत मोहतात रहना, ओवर एंड ऑल। मेजर शर्मा की आवाज़ सुनाई दी तो इमरान फौरन पलटा।
اور دبے پاؤں چلتا ہوا اپنے فلیٹ میں داخل ہو گیا۔ اس نے آہستہ سے دروازہ بند کیا اور کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اندر آ کر اس نے واچ ٹرانسمیٹر آن کیا ہی تھا کہ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ عمران نے ٹرانسمیٹر آف کیا اور فون کا ریسیور اٹھا لیا۔ ہیلو، عمران سپیکنگ، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ خاور بول رہا ہوں عمران صاحب، دوسری طرف سے خاور کی آواز سنائی دی۔ کیا تم چوہان کے پاس پہنچ گئے ہو؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، لیکن خاور نے کچھ کہنا چاہا۔ لیکن کیا؟ عمران نے چونکتے ہوئے تیزی سے پوچھا تو جواب میں خاور نے جو کچھ بتایا اسے سن کر عمران کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ خاور کے خاموش ہونے پر اس نے خاور کو چند مزید ہدایات دی اور ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ چند لمحوں بعد اس کے واچ ٹرانسمیٹر پر سگنل موصول ہوا تو اس نے تیزی سے ٹرانسمیٹر آن کر دیا۔ ہیلو عمران صاحب، کیپٹن بابر کالنگ اوور۔ ٹرانسمیٹر آن ہوتے ہی کیپٹن بابر کی آواز سنائی دی۔ یس عمران، اٹینڈنگ یو اوور، عمران نے کہا۔ موہن میٹروپول ہوٹل کے کمرہ نمبر 40 میں گزشتہ ہفتے سے مقیم ہے اور رجسٹر میں اس کا نام موہن ہی لکھا ہوا ہے، لیکن ایڈریس پاکیشیا کے ایک گاؤں کا ہے اوور، کیپٹن بابر نے رپورٹ دیتے ہوئے کہا۔ کیا وہ اپنے کمرے میں موجود ہے اوور؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، اس کا کمرہ لاکڈ ہے۔ ایک ویٹر کے مطابق وہ صبح 11 بجے باہر گیا تھا اور ابھی تک واپس نہیں آیا اوور، کیپٹن بابر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اچھا، تم واپس آ جاؤ۔ ایک آدمی میرے فلیٹ کی نگرانی کر رہا ہے، اسے قابو کر کے دانش منزل پہنچا دو اوور، عمران نے کہا۔ بہت بہتر، وہ کون ہے؟ اس کا حلیہ وغیرہ اوور، کیپٹن بابر نے پوچھا۔ وہ میجر شرما کا آدمی ہے اور اس کا نام پران ہے اوور، عمران نے کہا اور پھر اس کا حلیہ بتا دیا۔ اوکے، میں 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں اوور، کیپٹن بابر نے کہا۔ اوہ ٹھہرو اوور، عمران نے یکدم کسی خیال کے تحت چونکتے ہوئے جلدی سے کہا۔ جی فرمائیے، کیپٹن بابر نے کہا۔ میں نے اپنا پروگرام بدل دیا ہے کیونکہ اس کے پکڑے جانے کے بعد میجر شرما کا اس سے رابطہ قائم نہ ہو سکے گا اور میجر شرما ہوشیار ہو جائے گا۔ اس لیے تم ایک اور کام کرو اوور، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور اسے نئی ہدایات دے کر ٹرانسمیٹر آف کر دیا۔ اسی لمحے سلمان اس کے لیے چائے لے آیا۔ ارے بغیر پوچھے چائے لے آئے ہو؟ مجھے طلب نہیں ہے، عمران نے حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ پی لیجئے صاحب، آپ کی زندگی کی آخری چائے ہے۔ قبرستان کا گورکن آپ کی لاش کا انتظار کر رہا ہے، سلمان نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ کیا بک رہے ہو؟ ابھی تو میں زندہ ہوں، عمران نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ اسی لیے وہ پوچھ رہا تھا کہ آپ زندہ ہیں یا مر چکے ہیں، کیونکہ X2 اور اس کے 2 ممبر کو قتل کرنے سے پہلے وہ آپ کی موت کی تصدیق کرنا چاہتا تھا تاکہ سب کو ایک ہی قبر میں دفن کیا جا سکے، سلمان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اوہ، کون ہے وہ؟ تمہیں کیسے پتا چلا؟ سلمان کی بات سن کر عمران نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں، کہہ رہا تھا کہ X2 اور اس کے 2 ممبران کی لاشیں 1 گھنٹہ بعد شہر کے کسی حصے میں کچرے کے ڈھیر پر پڑی آپ کو مل جائیں گی اور ان کے بعد آپ کی باری ہے، سلمان نے کہا اور پھر تفصیل سے فون کرنے والے کے ساتھ بات چیت اور اس کے پیغام کے بارے میں بتانے لگا۔ اوہ، یقیناً وہ کرنل ہارڈ ہے، کم بخت، تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ عمران نے اچھل کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ آپ نے اندر آتے ہی مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کر دیا تھا، اس لیے میں آپ کے فارغ ہونے کا انتظار کرتا رہا، سلمان نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن عمران مزید کوئی بات کیے بغیر تیزی سے دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گار چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے۔
تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔